आप सबको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जो भी लोग देख रहे हैं सुन रहे हैं, तो आप लोग इस धारणा से बाहर आइए कि अगर किसी के घर में कोई दिक्कत है, किसी के घर में भी किसी को कोई परेशानी है, तो वो एकदम ही रिएक्ट करने लगते हैं उसी बात को लेकर। ये धारणा गांव में अक्सर लोगों के पास है, दिमाग में वो बात रहता है और वो आपके आसपास जितने लोग हैं, अपने लोग हैं, तो आप लोग उसके व्यवहार को देखिएगा और आप समझ भी जाइएगा कि आपको ये क्या कहना चाहता है। उसको अगर घर में कोई बच्चा, बेटा, बहन, बेटी, कोई घर में अगर अपंग है या उसके चलने में दिक्कत है या घर में कोई लंबी बीमारी से है, उसको लोग इस तरह बोल देते हैं जैसे उसको कभी कुछ होगा ही नहीं, उसके घर में कभी कोई दिक्कत आएगा ही नहीं। ये धारणा लोगों में अभी भी है, जो मैं बहुत लोगों में देखता हूँ। इस बात को बहुत ही करीब से देखा हूँ। अगर कोई बहस होता है किसी के साथ या कोई बात, तो उसके जुबान से हमेशा ये बात सुनिएगा कि आपके घर में जो दिक्कत है इसीलिए है, किसी भी मतलब किसी भी चीज को लेकर बोल देगा वो, इसीलिए तुम्हारे पास ऐसा है, इसीलिए तुम्हारे पास वैसा है। इसको लेकर जो है मैं देखा हूँ बहुत आदमी जिसके पास परेशानी है, दुख है, वो मायूस हो जाता है। ये बात कहीं हो इस चीज का भी लेकर के, लेकिन उसी बात को वो हमेशा एक मतलब उसका मजा लेने के लिए उस चीज को बोलते हैं हमेशा। हालांकि इससे कोई भी घर बचा हुआ नहीं है। जिसके घर में कोई भी दिक्कत या परेशानी नहीं आता है, किसी को जल्दी होता है परेशानी तो वो सुनाता है, लेकिन किसी को देर से होता है। बहुत लोग उसके उस बात का हमेशा जिक्र कर लेते हैं, शायद इसीलिए उसके पास ऐसा हुआ है। तो इसके लेकर बहुत से देखा हूँ जो आदमी अपने घर छोड़ के बाहर प्रदेश में काम करने गए हैं, तो वहाँ वो अपने परिवार के साथ रुकते हैं ताकि वहाँ पे इस बात को सुनने का मुझे कोई भी बोलेगा नहीं। ज्यादातर ऐसे लोग हैं जो घर को छोड़कर और अपने गांव को छोड़कर उस जगह काम की तलाश में वहां पर रहते हैं कि वहां पे आधी रोटी खाएंगे, आधी पेट खाएंगे, कम से कम ये ताना तो नहीं मिलेगा जो हमेशा छोटी छोटी बात को लेकर लोग, लेडीज, आदमी, सब लोग बोल देते हैं। तो इस बात को आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा। ये धारणा से आप बाहर निकलिए, आगे भी जिंदगी है। ऐसा मत नहीं कि आपकी जिंदगी वही खत्म हो जाएगा, ऐसे तो है नहीं। जिंदगी किसी का बहुत बहुत लंबी होती है ना। तो ये जिंदगी में सबके पास कहीं न कहीं कोई ना कोई परेशानी आता ही है, इसमें कोई भी बचता नहीं है।
آپ لوگ بھی اس بات کو دھیان رکھیں، نہیں تو یہ ہے کہ کبھی کبھی اللہ کو بہت برا لگتا ہے کہ جس کو میں نے دیا ہے اس کا جو ہے دکھ یا پریشانی صرف میں جانتا ہوں، تم اس کے بارے میں ذکر بھی نہیں کر سکتے، اس کو تم پریشان نہیں کر سکتے۔ جو ہے دیا اللہ نے، صرف اللہ ہی بتا سکتا ہے اور وہی جانتا ہے کیوں دیا ہے اس کو، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس کے پاس اس کے کاندھے میں اتنی ہمت اور طاقت ہے کہ اس چیز کو لے کر وہ سفر کر سکتا ہے۔ تو آپ کے پاس نہیں ہے وہ ہمت و طاقت جو آپ سفر کر سکتے ہیں۔ اور زیادہ تر میں دیکھا ہوں ایسے لوگ بھی ہے جن کے گھر میں دقتیں ہیں، زیادہ پریشانی ہونے کے بعد ان کے پاس خوشحالی بھی آتی ہے۔ یہ بات دھیان رکھیے گا، جب تک آپ سوچیے گا اس کے پاس خوشحالی دھیرے دھیرے آنے ہی لگتا ہے، اور آتا بھی ہے ان لوگوں کے پاس، اور آپ سے اچھا رہتا ہے اور آپ سے اچھی طرح سے اپنے بچوں کا پرورش سے کرتا ہے۔ آپ کے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے بھی اچھے اچھے ہے بھی، تب بھی آپ اپنے بچوں کا پرورش صحیح سے نہیں کر پاتے۔ یہ حقیقت ہے۔ ایک وقت کے لیے آپ کو یہ بات دھیان کرنی پڑے گی اور جاننا پڑے گا کہ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ ایسا صرف اس لیے ہوتا ہے کہ جس کو اللہ نے پریشانی دیا ہے اس کو ہی اللہ تعالیٰ ایک بار نعمت بخشتا بھی ہے اور رحمت کی برسات بھی اسی گھر میں کرتا ہے، کیونکہ آپ اس کو ایک بار تانا دے سکتے ہیں، لیکن اوپر والے نے جو دیا ہے کٹھنائیاں، وہ صرف کٹھنائی دیتا ہے اس کو، اور پریشانی کے علاوہ اور بھی بہت کچھ دیتا ہے جو انسان سیکھتا ہے، جو آپ سیکھ نہیں پائیے گا کبھی زندگی میں، لائف میں کبھی سیکھ نہیں پائیے گا جو سیکھ پاتا ہے اس درد سے، اس پریشانی سے آپ کو سیکھ نہیں پائے گا۔ کیونکہ جب کوئی دقت ہے پریشانی آتی ہے نا، تو مجھے سکھانے کے لیے آتی ہے، مجھے بتانے کے لیے آتی ہے، وہ ہمارا گرو ہوتا ہے جو ہمارے زندگی میں سکھانے آتا ہے، کوئی بھی چیز کو کسی بھی روپ میں آتا ہے تو مجھے سکھاتا ہے کہ آپ کے کس وقت میں ساتھ کون دے گا، یہ صرف میں جانتا ہوں۔ آپ لوگ اگر میرے ویڈیو کو سہمت ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیے گا۔